गुड इवनिंग एवरीवन। उम्मीद है कि आज का पूरा दिन और शाम आप लोगों ने बहुत अच्छी गुजारी होगी। खुदा आप सबके घर में ढेरों खुशियाँ भेजे और आपको बड़ा अपना सुकून हो घर में, क्योंकि दो खबरें सुनने में आई हैं जैसे लुबनान में बहुत ज़्यादा वो है, उससे काफ़ी दुख का बाइस है। कोई भी जान जाए, कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो तो ये कोई खुशी की बात नहीं होती, लेकिन खुदा का शुक्र है कि हम लोग सब 8 दिन ज़िंदगी ज़मीन पर ज़िंदा हैं और अपने फैमिली के साथ हमने ये दिन गुजारा। खुदा के बेहद शुक्रगुजार हैं। खुदा आप सबको ढेर सारी खुशियाँ दिखाए। आज मैंने जो टॉपिक चुना है वैल्यू योरसेल्फ, ये मैंने एक अपना बहुत एक मेरी अच्छी फ्रेंड है, मैंने उनकी वजह से चुना है। उसकी वजह ये है कि हम कुछ बात कर रहे थे आज दिन में कि हम कई दफ़ा दूसरों पे अपनी मर्ज़ी थोपते हैं और उनको ज़बरदस्ती करते हैं और उनको अपने तरीके से चलाना चाहते हैं, और जो दूसरे में स्किल्स होते हैं, जो क्वालिटीज़ होती हैं, उनको दबा के उनको अपनी मर्ज़ी से चलाना चाहते हैं। और फिर उसके बाद ये होता है कि जब वो बच्चे उसमें नहीं चलते तो बाद में उनको डफर या लूज़र या नकम्मे नलायक बहुत सारी चीज़ें कह के हम उनको छोड़ देते हैं। और आम तौर पे वो जो कई दफ़ा माँ बाप का भी हाथ होता है इस बात में कि माँ बाप अपने बच्चों को खुद से प्रमोट नहीं करते, उनके पीछे खड़े नहीं होते, उनको स्ट्रॉन्ग नहीं करते, उनकी तारीफ़ नहीं करते, उनमें जो क्वालिटी होती है उसको बढ़ावा नहीं देते। लेकिन कई दफ़ा रिश्तेदारों का भी बहुत बड़ा हाथ होता है हमारे बच्चों की जो क्वालिटीज़ हैं उनको वो अप्रिशिएट नहीं करते, बल्कि माँ बाप को अब मुझे नहीं पता, मैं इसके बारे में कुछ ज़्यादा कह नहीं सकती कि इसको मैं जेलस कहूँ या मैं कहूँ कि उनके पास एक ऐसा दिल नहीं है कि जो इस क्वालिटीज़ को समझ सके। आप एक बात को समझें और जानें कि जो इंसान में जो भी क्वालिटी है, खुदा ने डिफरेंट रंग रखे हैं दुनिया में, फूल हैं, पत्ते हैं, डिफरेंट चीज़ें हैं, तितलियां हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। ईच एंड एवरीथिंग खुदा ने अपना जलाल दिखाने के लिए, अपने आप को दिखाने के लिए, अपने आप को प्रूव करने के लिए अपने डिफरेंट रंग दिखाए हैं। कोई काला है तो कोई गोरा है, कोई कैसा है तो कोई कैसा है, तो ये खुदा के हाथ में। और मैं ये समझती हूँ इससे बड़ी ब्लेसिंग और कोई नहीं हो सकती कि हमारा छोटा सा बच्चा, 4-5 साल का बच्चा, ये उसमें कोई स्किल हो और वो जान जाए कि मुझ में ये क्वालिटी हो, चाहे कोई भी क्वालिटी उसमें हो। क्योंकि बाहर के मुल्कों में मैंने ये देखा है कि छोटे छोटे बच्चों को वो ऐसे ऐसे मरहलों से गुजारते हैं जिससे उनको ये पता चल जाता है ये बच्चा जो है ये इसको इसमें इस चीज़ में इंटरेस्ट है। फिर वो बच्चे को उसी शोबे में लेकर चलते हैं और वो बच्चा बहुत छोटी सी उम्र में इंडिपेंडेंट होकर अपने पाँव पे खड़ा हो जाता है। और चाहे इंस्टॉलमेंट पे ही लेते हैं, शादी से पहले जो लड़का लड़की होते हैं वो अपना रेंट का ही चाहे घर लेते हैं और घर लेते हैं, अपनी गाड़ी लेते हैं और फिर अपनी एक अच्छी इंडिपेंडेंट लाइफ गुजारते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट होता है पाकिस्तान में। यहाँ जब लड़का लड़की की शादी होती है तो उनको घर वालों की मर्ज़ी से चलना पड़ता है, बड़ा दब के रहना पड़ता है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है दब के रहने की कि जो एक तो लड़के और लड़कियों का अभी ये नहीं हुआ कि वो दोनों इंडिपेंडेंट हों, दोनों कमाते हों। और एक सबसे बड़ी बात है कि लड़का भी अभी तक रिश्तेदारों और माँ बाप की वजह से बहुत सारे फेजेस से गुजर रहा होता है और उसको खुद पता नहीं होता कि मुझे जाना किधर है, मैं कैसे कमाऊं और मैं क्या करूं। क्योंकि जो बच्चा जो करना चाहता है उसको वहाँ से मना करके एक नया रास्ता बताया जाता है, तुम ये ना करके तुम ये कर लो। उसमें ये होता है कि जब बच्चा नाकाम हो जाता है तो फिर उसको हर किस्म के तानों और बुरी बातों से बेचारों को गुजरना पड़ता है। चले वो बात तो एक अलग बात है, लेकिन उसकी अपनी फैमिली जिससे उसने शादी की होती है वो भी, जो उसके अपना एक फैमिली स्ट्रक्चर होता है वो भी बेहद मुतासिर हो जाता है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि इसमें बहुत ज़्यादा कसूर उन पेरेंट्स का भी होता है जो अपने बच्चों के स्किल्स को तो जानते हैं लेकिन वो उनको प्रमोट नहीं करते। वो कभी भी ये नहीं चाहते कि ठीक है अगर हमें खुदा ने मेरे बच्चे में, देखिए आप खुद से चाह के अपने बच्चे को कुछ भी नहीं सिखा सकते, उसको कुछ भी नहीं सिखा सकते। आप सारी ज़िंदगी लगे रहें, आप किसी कोई बच्चे को कुछ सिखाना चाहें वो नहीं सीखेगा,
لیکن یہ اتنی بڑی بلیسنگ ہے کہ خدا نے چھوٹے چھوٹے بچوں میں جو چیزیں ڈالی ہیں وہ آپ کو اتنی جلدی پتہ چلے. یہ تو بلیسڈ بچے ہیں, آپ کے بچے تو بلیسڈ ہیں. یہ خدا نے گاڈ گفٹ دیا ہے آپ کو کہ آپ کو بچپن سے ہی پتا ہے کہ آپ کے بچے کا انٹرسٹ کدھر ہے. تو آپ اپنے بچوں کے پیچھے بڑی ایک اسٹرانگ دیوار بن کے کھڑے رہیں اور اپنے بچوں کے اس انٹرسٹ میں ان کا پورا پورا ساتھ دیں اور ان کو بڑھنے میں, آگے چلنے میں, ان کی ترقی میں, کامیابی میں, ہر چیز میں خوش ہوں. اور اپنے بچوں کو بتائیں کہ ہماری زندگیوں میں تو جو ہوا ہم نے اس کو برداشت کر لیا کیونکہ ہم جانتے نہیں تھے, ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں تھے, یا اتنے اسٹرانگ نہیں تھے, یا آج دن بھی شاید ہم اسٹرگل ہی کر رہے ہیں. کئی دفعہ ایسے بھی پیرنٹس ہوتے ہیں کہ جو مرتے دم تک اسٹرگل ہی کرتے رہتے ہیں, لیکن وہ تب بھی اب اس کامیابی تک نہیں پہنچ سکتے جس میں بہت چھوٹی عمر میں اگر آپ کے اسکل کو پتہ چل جاتا, اسکل کو پا لیا جاتا, تو آپ بہت جلدی کامیاب ہو جاتے اور ایک کامیاب زندگی گزارتے. اور ہم باہر کے ملک کی لپسٹکس پسند کرتے ہیں, کپڑے پسند کرتے ہیں, سب چیزوں کو پسند کرتے ہیں, ہر ایک چیز کو پسند کرتے ہیں, لیکن کبھی ان کی کوالٹیز کو بھی دیکھیں. جو کوالٹیز ہیں ان کو بھی اپنانے کی کوشش کریں کہ وہ بچوں کے معاملات میں زیادہ انٹرفیئرنس نہیں کرتے, بچوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے دیتے ہیں, بچے اپنے کماتے ہیں, اپنا کھاتے ہیں, اپنی لائف گزارتے ہیں, ماں باپ کو ان کے لیے, کیونکہ ماں باپ جہاں ہمارے ملک میں اپنی زندگی کہاں گزارتے ہیں, ساری زندگی تو وہ بچوں کے پیچھے ہی لگے رہتے ہیں, بچوں کو ہی بھرتے رہتے ہیں. وہ اس لیے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ایک بڑی گڑبڑ سی لائف گزارتے ہیں. وہ اپنے سکلز کو بچوں کے سکلز کو پتہ کریں, ان کو اسی راہ پر چلنے دیں تاکہ وہ خوب کامیاب ہو کے ایک اچھے انسان کی زندگی گزاریں, ایک اچھی فیملی بنائیں اور اپنے ایک اچھے انسان بنیں. اور سب سے بڑی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے ان ماں باپ کی جو ان کو بچے کو دنیا میں لانے کے لیے ذمہ دار ہیں, اور ان کی وہ رشتہ دار ذمہ دار نہیں ہوتے جو منع کر رہے ہوتے ہیں. آپ رشتہ دار جو بہت سارے مشورہ جات دیتے ہیں, آپ ان میں اگر آپ کے بچوں میں کوئی ہنر موجود ہے تو ان کو شاباش دینی چاہیے. آپ رشتہ داروں کو بتائیں, ان کو پہلے سے سمجھائیں کہ ہمارے بچے میں جو کوالٹی ہے آپ اس کو اپریشیٹ کریں, بجائے اس کے سکل کو آپ یہ نہ کہیں نہیں یہ بیکار ہے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اس کا تو کوئی فیوچر ہی نہیں ہے. اس طرح مت کہیں. اس طرح سے پہلے جو ہمارے ماں باپ کی زندگی ہوتی ہے وہ سسرال میں گزر جاتی ہے, اسٹرگل میں گزر جاتی ہے, اس کے بعد ہمارے بچوں کی زندگی ہمارے رشتہ داروں کی نظر ہو جاتی ہے, یا ڈیفرنٹ لوگوں کی انٹرفیرنس کی نظر ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے سارا کچھ خراب ہو جاتا ہے. اور دوسرے شعبہ جات ایسے جو ہمارے بچے پسند نہیں کرتے تو اس میں ہمارے بچے خدا نہ کرے ناکام ہو جاتے ہیں, اور پھر ماں باپ کو بھی سوائے دکھ کے کچھ نہیں ملتا. اور پھر ایک سٹیج آتی ہے کہ جب ماں باپ بھی یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ہیلپ آؤٹ کرتے, ان کے پیچھے کھڑے رہتے, ان کو مضبوط کرتے اور اپنے ادھر دائیں بائیں کی آوازوں کو نہ سنتے. دنیا میں بہت ساری آوازیں ہیں, ضروری نہیں کہ آپ ساری باتوں کو سنیں. آپ وہ کریں جن بچوں کو آپ نے پیدا کیا ہے, آپ ان کے پیچھے کھڑے رہیں. وہ بچے بہت قیمتی ہیں, خدا نے آپ کو ان کا ماں باپ بنایا, آپ ان کے لیے بہت قیمتی ہیں, اور وہ بچے آپ کے لیے بہت قیمتی ہیں. تو خدا را آپ سے منت کرتی ہوں کہ اپنے بچوں کے سکلز کو ویسٹ نہ ہونے دیں, ضائع نہ ہونے دیں, اور ان کے لیے ان کی زندگیوں میں اچھے ماں باپ کا رول پلے کریں تاکہ وہ بھی ایک اچھے انسان بن کے اچھے پیرنٹس بن سکیں. اور خدا آپ کو سب کو بڑی عزت اور برکت دے, جیتے رہیں اور ڈھیروں خوشیاں دیکھیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.